आज के शो में बात करेंगे। JIT की रिपोर्ट पे वज़ीर-ए-आज़म हाउस में तवील मुशावरत, मुश्तरका तहकीकाती टीम की रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट पे चैलेंज करने का फैसला। वज़ीर खजाना इसाक डार कहते हैं रिपोर्ट नामुकम्मल है और इसमें बहुत सी खामियां भी हैं। किसी कंपनी में वज़ीर-ए-आज़म का नाम नहीं। JIT रिपोर्ट में होने वाले इंकशाफात के बाद हुकूमत पर वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफे के लिए दबाव बढ़ने लगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और जमात इस्लामी ने वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। खुर्शीद शाह और शाह महमूद कुरैशी की मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म को उनका कौम से किया गया वादा याद दिलाने की गर्ज से कौमी असेंबली का इजलास बुलाने के लिए रिक्विजिशन जमा कराने पर इत्तेफाक। मेरा अपने आप से ये अहद है कि अगर कमीशन की तहकीकात के नतीजे में मुझ पर कोई इल्जाम साबित हुआ तो मैं एक लम्हे की ताखीर के बगैर घर चला जाऊंगा। और बात होगी दूसरों से हिसाब मांगने वाले इमरान खान से भी अदालत ने उनकी कमाई का हिसाब मांग लिया। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को क्रिकेट से कमाई गई रकम की तफसीलात और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से हासिल की गई आमदनी के बारे में रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म दे दिया। लंदन फ्लैट की खरीदारी से मुतालिक तफसीलात भी तलब। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कहते हैं इमरान खान एक अवामी शख्सियत है और वो कहते हैं कि चोरी का सुराग लगाया जाना चाहिए तो यही असूल उन पर भी लागू होना चाहिए। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ सैयद समर अब्बास। मैं नुसरत जावेद 0512606028 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपसे बार बार इस्तदा करता रहता हूँ कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप सोशल मीडिया पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा फेसबुक पेज है बोल बोल पाकिस्तान 1, जबकि ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _, जबकि डॉन न्यूज़ के यूट्यूब चैनल पर आप हमें बराह रास्त देख सकते हैं। अच्छा भाई समर, आपने जो इंट्रो बनाया है उसने मुझे कंफ्यूज कर दिया है। कंफ्यूज? बिल्कुल। कैसे? आपकी बात जो है उससे तासुर कुछ इस तरह का मिल रहा है कि गालिबन हो सकता है आप ये तासुर न देना चाह रहे हों, तो मैं तो चूँकि आपका इंट्रो आपको पता है कि आप मालिक हैं भाई, मैं तो यहाँ आपकी नौकरी करता हूँ, कि ये जो इन्होंने चैलेंज करने का फैसला किया है, क्या ये पीर के दिन करेंगे? तो पीर के दिन तो करना ही है कि भाई इनको कॉपीज़ मिल गई, इनके वकला जाए और जो कुछ है उसके जवाब दें, या उससे पहले कुछ करने का इरादा? गालिबन उससे पहले कर देंगे, ये अपना जो एतराज़ात है वो दायर कर देंगे। उससे पहले एतराज़ात? बिल्कुल। यानी उन्होंने जो मंडे तक करने थे वो पहले कर देंगे या मंडे उससे पहले कर देंगे, लेकिन इम्कान जी ये पहले कर देंगे। आज जो मीटिंग हुई उसमें एक तो ये फैसला हुआ है वज़ीर-ए-आज़म हाउस में कि ज़बरदस्त जितने भी कानूनी फोरम्स हैं तमाम पे ये केस भरपूर तरीके से लड़ा जाएगा, दिफा किया जाएगा प्राइम मिनिस्टर का, और इम्कान ये है कि जितने जल्द उनका केस तैयार हो गया, ये डिपेंड करता है कब तैयार होता है, लेकिन पहले ही इम्कान है कि यानी इस्तीफ़ा देने को तैयार नहीं हो? नहीं, इस्तीफ़ा नहीं, डट गए? बिल्कुल डट गए। अच्छा, अब अगर तो बात यह है कि इस्तीफ़ा नहीं देना और कुछ चैलेंज करना है, तो फिर मेरे जहन में कुछ शुबहात हैं जिनका थोड़ा सा इशारा मैंने कल प्रोग्राम में दिया था, उसकी क्लिप चला ले अगर आप इजाज़त। बिल्कुल रिमाइंड कर। हाँ भाई ज़रा दिखाना भाई कल मैंने क्या कहा था। नवाज शरीफ साहब का हर हवाले से ये कानूनी हक है डिफेंड करें कि वो अपने आप को डिफेंड करें, लेकिन उनको जो शख्स भी ये मशवरा दे रहा है कि वो वजीर आजम के ओहदे पर बरकरार रहते हुए अपने आप को डिफेंड करें, वो हरगिज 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 मैं दोबारा कह रहा हूं, उनकी बेहतरी नहीं सोच रहा। हतल वसा कोशिश तो उनकी है कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ही रहे, कानूनी जितने ऑप्शन है तमाम के तमाम एक्सरसाइज किए जाए कि नवाज शरीफ साहब की वजारत उज़्मा बच जाए। अगर यही करना है, प्लान बी भी तो, अगर यही करना है तो कभी निहाल हाशमी, कभी ख्वाजा साद रफीक, कभी फलाना कभी फलां उनके जरिए न कहें, बतौर वजीर आजम कहें। अगर वो वाकई महसूस करते हैं कि उनके खिलाफ को साजिश थी और वो बतौर वजीर आजम उनके नॉलेज में है, तो उन्होंने वजीर आजम के ओहदे से इस्तीफा नहीं देना, तो यह फिर उनकी तारीखी, अखलाकी और आईनी मजबूरी है कि जाए अदालत में, एक फुल फ्लेज्ड पिटीशन लेकर जाए और वहां पर कहे कि जनाब मुझे एज वजीर आजम जो मालूमात हैं उनके मुताबिक A B C D E F
FGH सारी सामने रखते हैं। ये सारी साजिश हुई, ये लोगों ने की, और मेरे पास एज प्राइम मिनिस्टर ये मालूमात हैं। और इससे पहले कि पैनामा केस का फैसला हो, फुल बेंच सुप्रीम कोर्ट का बैठे। आफ्टर ऑल आई एम द चीफ एग्जीक्यूटिव अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, और मैंने आइन के तहत ये कसम खा रखी है। मैं जो फैक्ट्स पेश कर रहा हूँ, एक GIT ने दिए हैं, एक मैं पेश कर रहा हूँ जो बतौर वजीर आज़म मेरे नॉलेज में आए, इनको देखा जाए। जी भैया, तो मेरा अपना ख्याल है कि जिस बात पर एक्टिवली कंसिडर किया जा रहा है उसमें यह है कि नवाज शरीफ साहब ने अगर वजारत को नहीं छोड़ना, इस्तीफ़ा नहीं देना, तो वो एक बाकायदा अपनी इस्तदा तैयार करें, उस इस्तदा के साथ ये कहें कि बतौर वज़ीर आज़म ये बातें मेरे नॉलेज में हैं, और इससे पहले कि आप GIT की जो रिपोर्ट है उसको वो इम्प्लीमेंटेशन बेंच कंसिडर करे, आप पहले इन मामलात पर गौर करें, और साथ इस्तदा ये भी की जाए कि चूँकि ये बहुत बुनियादी आईनी सवालात मैं उठा रहा हूँ, लिहाजा उनकी रोशनी में मेरी इस पिटिशन की जल्द अज जल्द समाअत हो, और ये फुल कोर्ट, सारा कोर्ट इसको सुने। लेकिन मेरी जो नुसरत साहब मालूमात है वो सेम बेंच के सामने अपने एतराज़ात लेकर जाएंगे, क्योंकि अब तो वो कह रहे हैं बड़े खुलेआम कि ये जो है इमरान नामा था GIT की रिपोर्ट, ये पकौड़ों वाले कागजात थे, तो वो सेम बेंच के सामने लेके जाएंगे कि GIT ने जो दिया है उसके लिए। तो फिर देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ कि इस बात को एक्टिवली, मैंने लफ्ज़ मोहतात अंदाज में इस्तेमाल कर रहा हूँ कि एक्टिवली कंसिडर किया जा रहा है, करते हैं या नहीं। हाँ, आपकी बात से मैं इसलिए इख्तलाफ करता हूँ कि भाई विली निली बाय ऑल मीन्स उनको कॉपीज प्रोवाइड कर दी गई हैं, बिल्कुल, तो मंडे के दिन उन्हें तो जवाब देना ही है आइंदा समाअत में, बिल्कुल, तो उसको वो फिर जुमेरात को क्यों करें, जुमे को क्यों करें, बल्कि और गौर खौज करके तो अपना जवाब देंगे ना, अपना वक्त दें। और उस दौरान मंडे वहाँ तक जाते हुए, जैसे आज डार साहब ने यानी कि प्रोग्राम खा गए 7 से 8 वाले, इस तरह रोज़ाना जो हैं वो कोई ना कोई उस वक्त तक अपना जो है वो नैरेटिव बिल्ड करते रहें टेलीविज़न के ज़रिए। कोई तुक नहीं बनता ना, कोई तुक नहीं बनता कि मंडे से पहले जो आइंदा पेशी है, आपने जो जवाबात दाखिल करने हैं उनको पेश कर दें, वो तो बल्कि आप पूरा टाइम अवेल करेंगे। बिल्कुल, अगर आपने कोई जल्दी में पिटिशन करनी है तो फिर उसकी लाइन जो है वो भैया दूसरी बनेगी, जो जिसकी सुनगुन है। आप दे रहे, मियाँ साहब कभी सुना है तैयार हो जाते हैं, फिर कभी कहते हैं नहीं रहने दो, देख लेने, कोई बात मेरे तक जो किसी ने भाई पकड़ा ही नहीं दी। लेकिन ये बात जो है ये चल रही है। इसके चलने की एक वजूहात, अगर आप थोड़ा सा लोग हमारे बोर ना हो, क्योंकि गर्मा गर्मी होती है ना चीज़ों की। बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट जो है वो बुनियादी तौर पर एक अपील कोर्ट है। सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला हो उसके खिलाफ कोई अपील नहीं है, कोई अपील नहीं। बिल्कुल, आखिरी फोरम है। अब सवाल ये उठता है, आपके महबूब रहनुमा रावलपिंडी के बुकरात असर ने आज ऐलान किया है कि 62-63, मैं कल आपको इल्तिजा कर रहा था कि हमारे कुछ दोस्त ये तासुर दे रहे हैं जो मेरी दानिश में गलत है। GIT की रिपोर्ट प्राइमरीली ये कह रही है कि साहब मुंदरजा ज़ेल शवाहत की बिना पर अगर सुप्रीम कोर्ट मुनासिब समझे तो आर्टिकल 62-63 का इत्तलाक करते हुए नवाज शरीफ साहब को अपने ओहदे के लिए नाअहल करार दे सकती है। बिल्कुल, बाद अज़ां या साथ ही सिमल्टेनियसली वो फिर इन पे जो ये है कि जी नवाज शरीफ साहब, हसन हुसैन और मरियम दीगर मामलात की उनके खिलाफ
نیب کے کیسز، فورجری کے کیسز اور وٹ ایور. یعنی جو نیب ریفرنس کی کل جو بات ہوئی ہے وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ دوسرا سٹیپ ہو سکتا ہے. پہلا سٹیپ جو ہے وہ 62 سبسیکوینشل بنیادی جو ہے غالباً جی آئی ٹی اور کوئی کرے نہ کرے. ون آف دا پٹیشنر آپ کے محبوب اور ہر دل عزیز راولپنڈی کے بروکرات اصل انہوں نے تو کہا ہے کہ میں خود جرا کروں گا پرائم منسٹر، کیونکہ وہ تو خود ہی وکیل بھی ہیں. انہیں تو ہر موقع کی غزل منہ زبانی یاد ہوتی ہے. وہ تو اب خدا کا شکر ادا کرے کہ کہیں موسیقی کا کمپٹیشن نہیں ہو رہا، ورنہ راگ بہاری بھی سنا دیں. ہے تو ہر فن والا ٹائپ کے، اتنی ریٹنگز ایسے تو نہیں ملتی انہیں. تو بنیادی اس کو چیلنج کرنے کی گنجائش یوں بن رہی ہے کہ 184(3) اس کے پیرامیٹرز ڈیفائن کیے جائیں. بالکل، کیونکہ سپریم کورٹ میں ایک نظیر بن جائے گی. دیکھیے ہمارے ہاں جو لا ہم فالو کرتے ہیں یہ اینگلو سیکسن ہے. اینگلو سیکسن لا کے اندر جو کہ ہم برطانیہ کی غلامی میں رہے، اس میں یہ ہے کہ دو فریق ہوتے ہیں. ان فریق کا آپس میں جھگڑا ہوتا ہے یا آپ نے کوئی جرم کیا ہوتا ہے تو ریاست بھی ایک فریق ہوتی ہے. بالکل، اسی لیے آواز پڑتی ہے سرکار بنام نصرت جاوید حاضر ہو. تو عدالت آربیٹریشن کا کام کرتی ہے. اس کے مقابلے میں رومن اور فرینچ ٹریڈیشن ہیں جن میں کورٹ انکوزیٹرل، بالکل، یعنی وہ خود آپ کو پرسیکیوٹ کرتے ہیں. 84(3) میں یہ گنجائش نکل رہی ہے صادق اور امین کی امین نہ ہوں آپ. تو نواز شریف صاحب کو آپ کے ہر دل عزیز رہنما نے اس بنیاد پہ فارغ کروایا. جی آئی ٹی کی رپورٹ واضح اس طرف لے کر جا رہی ہے. اب اگر یہ نظیر بن گئی، پریسیڈنٹ سیٹ ہو گیا، تو پھر آج جس طرح عمران خان صاحب کو کہا کہ نکالیں، وہ تو ملنگ آدمی، درویش آدمی ہیں، کہاں سے بیچارے رسیدیں لائیں گے کہ جی کاؤنٹی سے اتنے پیسے ملے تھے. لیکن اب چونکہ سوال ہوا تو پھر اب تو کرنا پڑے گا نا، کیونکہ ہر ایک کو اگر انہیں چلے جی بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد گفتگو یہیں سے آگے جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. نشر صاحب بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے، دیکھو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ 84(3) از خود سماعت اس کے، یعنی اس حوالے سے اگر ڈائریکٹ جو پروسیس باقاعدہ آئین میں، قانون میں دیا گیا ہے کہ ایک سٹنگ ممبر آف نیشنل اسمبلی کو کیسے آپ نے فارغ کرنا ہے، اگر ان تمام کو کراس کر کے فاسٹ ٹریک پہ سپریم کورٹ سے ہی 62-63 کا اپلائی ہو کر ایک ایم این اے فارغ ہوا، کیونکہ نواز شریف صاحب پہلے ایم این اے ہیں، بعد میں وزیر اعظم. بالکل. اچھا، اب اسی میں اللہ میرے منہ میں خاک، اللہ میرے منہ میں خاک کہ اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے چلن کو عمران خان صاحب بھی فارغ ہو گئے، اور خود سپریم کورٹ ایک مرتبہ اپنے ریپارکس میں کوئی ایک معزز جج صاحب فرما چکے تھے کہ اگر 62-63 کا اطلاق مناسب ہوا تو شاید سراج الحق کے کوئی اور پارلیمان میں ان کے علاوہ ساری پارلیمان خالی ہو جائے گی. تو پھر تو ہوگا کہ غالباً ہر دوسرا ایم این اے اپنی جان بچاتا پایا جائے گا. تو یہ ایک سنجیدہ آئینی اور قانونی سوال ہے. میری دانست میں، میری ہمبر رائے میں، نواز شریف صاحب اس پر اس وقت خود سوالات نہیں اٹھا سکتے. پریشان ہیں تمام سیاستدان، پریشان ہیں اس سے، تمام جماعتیں پریشان ہیں. اور ایک امینڈمنٹ بھی فرحت اللہ بابر صاحب کی اس پہ آئی ہوئی تھی، حکومت کنسیڈر کرنا چاہ رہی تھی اس کو، لیکن چونکہ اب وقت نہیں تھا، اس کو کنسیڈر کر نہیں سکتے تھے. لیکن جب وقت آیا 2018 کے بعد یا جب بھی تھوڑے حالات بہتر ہوئے تو اس کو ضرور تو غالباً پھر یہی ہوگا کہ ایک مرتبہ پوچھ لیا جائے گا. یہ بھی عین ممکن ہے کہ کیونکہ یہ تو ایکٹیولی کنسیڈر کیا جا رہا ہے نا، تو ہو سکتا ہے کہ یہ کہے کہ نہیں یار ہم منڈے کو ہی فیس کریں گے، اور جی آئی ٹی کی رپورٹ میں جو جھول ہیں ان کا سامنا کریں گے. جو میری دانست میں میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں،
ایز نصرت جاوید میں یہ سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم کے عہدے کی اسی دن تخیر ہو گئی تھی جس دن نواز شریف صاحب GIT گئے تھے. یہ تو چلے گئے, اگر یہ فارغ بھی ہو گئے تو میں لکھ کے کہتا ہوں کہ آئندہ کا وزیر اعظم SHO آپ پارا کے سامنے پیش ہوگا, کوئی نہیں روک سکتا. پریزیڈنٹ آپ نے سیٹ کر دی, ہو گیا سیٹ. اب بھی ان کے لیے شاید مناسب یہی ہے کہ یہ ایک باقاعدہ پٹیشن کر کے داد فریاد کر لے سپریم کورٹ کو, جی آپ فل بینچ بیٹھیں اور بیٹھنے کے بعد یہ بتا دیں کہ آئین میں اس شخص کو جس پر یہ تہمت ہے, یہ الزام ہے کہ وہ چیف ایگزیکٹو ہے, اس کے TORs کیا ہیں, اس کا دائرہ اختیار کیا ہے, کیا اس کا ٹیلی فون ٹیپ ہو سکتا ہے اس کی اطلاع کے بغیر, کیا اس سے ملنے جلنے والوں پر نگاہ رکھی جا سکتی ہے اس کو بتائے بغیر, وغیرہ وغیرہ, اور بہت ساری چیزیں, اور بھی کچھ باتیں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ورجن آئر لینڈ سے یہ معلوم کرنے کے لیے کہ نیسکول وغیرہ کا اصلی مالک کون ہے, خط و خطابت کب شروع ہوئی, کس نے کی, کس دور میں کی, کب کی, کیونکہ میری اطلاعات کے مطابق ان کے پاس کچھ سالڈ ڈاکیومنٹس ہیں جو یہ شو کر رہے ہیں کہ مچ بیفور دس پاناما تھنگ فلیٹس کی اونرشپ کے لیے کام شروع ہو گیا تھا, اور میں ذکر مشرف کے دور کا نہیں کر رہا ہوں. میں کیا عرض کر رہا ہوں سر؟ مشرف کے دور کا ذکر آپ نہیں کر رہے؟ نہیں کر رہا ہوں. تو اس کے درمیان میں اگر کوئی اس طرح کا واقعہ ہے تو اس کے بارے میں. اب یہ جو بیسک جو ہے کہ کیا سپریم کورٹ 1843 کے تحت از خود اختیارات, کوئی بھی بندہ پٹیشن لے کر چلا جائے, مثلا آپ ہی کے ہر دل عزیز رہنما کے بارے میں. میرے سر ہر دل عزیز کہاں سے آگے نصرت آپ کے دوست چلے اچھا مجھے بہت پسند ہے یار, وہ نہ ہو. نہیں ویسے دیکھو ایک بات سنو میری, اگر وہ صاحب نہ ہوں آپ مجھے بتائیے, ہم تو ریٹنگوں کے محتاج آئی بالز کو مرتے ہیں, ترستے ہیں, تو ان سے تو رونق ہے یار. ویسے اب ریٹنگ وہ نہیں رہی جو پہلے تھی. اچھا کافی گر گئی ہے. اب کس کے پاس؟ پتہ نہیں کس کے پاس ہے, ان کی ریٹنگ کافی کم ہو گئی ہے ویسے. اچھا اتنا جو زیادہ ہے نا تو بندہ تھک جاتا ہے. میں نے کہ اب اس وقت قدر کھو دیتا ہے روز روز کا یار. اب امیتابھ بچن اب آ جائے تو بیچارہ, جیسے میں اس عمر پہ بیٹھ کے, لیکن میں تو بیچارہ جرنلزم کرنے کی کوشش کرتا ہوں نا, تو میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ اگر تو انہوں نے جو آپ نے اپنا انٹرو بنایا ہے بنیادی طور پر ہم دوبارہ آتے ہیں, اور میں یہ چاہوں گا آپ ماشاءاللہ ینگ ہیں, کل آپ بھی اس کو فالو کیجئے گا, اور اگر میرے میں کسی نے میرے ساتھ بات کرنا مناسب سمجھا, میں تو ریٹائرڈ رپورٹر ہوں, تو ہم یہ معلوم کرنا چاہیں گے کہ کیا ایک انڈیپینڈنٹ پٹیشن کے طور پر وزیر اعظم صاحب جانا چاہ رہے ہیں انہی بنیادوں پہ جس کا میں نے وہ آپ کو کلپ چلا کے ذکر کیا ہے, یا کہ یہ بات میں ہضم کرنے کو مجھے معاف کر دیجئے گا, شاید بوڑھا ہو گیا ہوں میں, اگر آپ کا ایڈیٹر ہوتا, آپ رپورٹر ہوتے, پرنٹ کا زمانہ ہوتا, آپ میرے پاس سٹوری لاتے کہ جی انہوں نے اس کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور یہ کل یا پرسوں اس کو جمع کروا دیں گے, تو میں کہوں گا کیوں بھائی, ان کے پاس منڈے تک کا وقت ہے, انہیں اتنی جلدی کیا ہے. اور اس دوران یہ اسی طرح جیسے آج ڈار صاحب نے ایک طولانی پریس کانفرنس کی ہے, کل کوئی اور کر دے, کوئی اور کر دے, کوئی اور کر دے. پشاور سے کال لے لیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام نصرت صاحب, میں گل رحمان بول رہا ہوں پشاور سے. جی بھیا, جی فرمائیے گل صاحب. جی اور نصرت صاحب, میں نے یہ بات کرنی تھی کہ یہ پچھلے 1 سال سے جو پاناما کا ایشو چلا ہے, اور یہ کبھی در نہیں ہے, کبھی جو ہے کورٹ میں کیا ہو رہا ہے. نصرت بھائی بات یہ ہے کہ آیا پاکستان کے عوام کے لیے صرف ایک ہی ایشو رہ گئی ہے پاناما کا جو کورٹ میں ڈیلی اس میں بحث ہو رہی ہے؟ نہیں گل صاحب, اس میں اگر آپ اجازت دیں دیکھیے بحث ہو رہی ہے. نہیں ایک منٹ میری بات سنیں. باقی عوام جو ہے وہ بیچارے بھوک سے مر رہے ہیں. آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں, لیکن یہ بات بھی تو ذرا سوچئے بھیا کہ پاکستان کے تیسری مرتبہ ایک وزیر اعظم ہوئے ہیں. یہ وزیر اعظم صاحب
لوگوں سے چاہتے ہوں گے غیر ملکی یہاں آئیں، فورن انویسٹمنٹ ہو. انہوں نے ہمارے مسلسل کیبٹ ٹیکس اکٹھے کرنے ہیں لوگوں سے. اگر فرض کریں کہ ان کے بارے میں یہ الزام، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حقیقت ہوگی، بالکل یہ الزام ہو کہ انہوں نے یہاں سے اپنی سیاسی پوزیشن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مال کمایا، اس کو خفیہ ذرائع سے بیرون ملک منتقل کیا، وہاں جائیدادیں بنائیں، تو صاحب میں سپریم کورٹ چلا جاؤں گا، میں کہوں گا جناب مجھے تنخواہ بعد میں ملتی ہے، میرا ٹیکس پہلے کٹ جاتا ہے. تو ان چیزوں پہ تو دیکھنا پڑتا ہے نا، اس لیے امپورٹنٹ ہوتی ہیں. یہ اسلام آباد سے کال. جی السلام علیکم. ہلو اسلام آباد. السلام علیکم جناب. وعلیکم السلام جناب. آپ نصرت جاوید صاحب؟ جی جی نصرت جاوید عرض کر رہا ہوں. جی صاحب میں نے شکوہ کرنا تھا. ہاں ہاں میرے لیڈر شیخ رشید صاحب کے بارے میں پہلی تو بات یہ کہ آپ ان کا کبھی ذکر ہی نہیں کرتے، کبھی کرتے ہیں تو بری طنز کرتے ہیں ان پر. میں ان سے محبت کرتا ہوں اور میں ادب کے بارے نام نہیں لیتا، جیسے مشرقی عورتیں اپنے شوہروں کا نام نہیں لیتی نا یا اپنے سسر کا. میں اسی طرح ان کی عزت کرتا ہوں، ڈر کے مارے، خوف کے مارے نام نہیں لیتا. تو مجھے معاف کر دیں اس لیے ہیں پلیز. آپ دل بڑا کریں. میں نے گزارش کرنی ہے. نہیں اب دیکھیں نا، میں نے آپ سے اپنی کوتاہی کا اظہار کر لیا، میں آپ کو بتا بھی دیا، وجہ بھی بتا دی کہ میں ان سے خوفزدہ اتنا ہوں، تو پھر تو آپ کو مجھے دل بڑا کر کے معاف کر دینا چاہیے نا. چلیں جی، اور بریک بھی ہو گئی. چلیں شکریہ. ٹھیک ہے جی، بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد گفتگو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. دوستو صاحب، عوامی نیشنل پارٹی کے علاوہ اپوزیشن کی تقریباً تمام جماعتوں نے ہی وزیر اعظم کے استعفے کا مطالبہ کر دیا ہے اور کہہ رہے ہیں دباؤ بڑھائیں گے مزید استعفے کے لیے. تو پہلے دباؤ تو اپوزیشن نے کافی طریقوں سے بڑھایا، 126 دن کا دھرنا بھی ہوا، لیکن نواز شریف صاحب نے استعفیٰ نہیں دیا. تو یہ کیسے استعفیٰ لیں گے؟ بیسیکلی یہ کیا ہے سارا چل رہا ہے؟ اسٹریٹجی وہی ہے. ایک تو خیر سینٹ میں تو اتنا ایمبیرس نہیں کر سکتی کیونکہ وہاں تو اپوزیشن موجود نہیں ہوتی. غالباً آئیڈیا یہ ہوگا کہ وہ قومی اسمبلی کا اجلاس بلائیں اور وہاں پہ جیسے گیلانی صاحب کے گرد گھیرا ڈال کے تو گو گیلانی گو کہتے رہتے تھے، تو لیکن نواز شریف صاحب تو آتے نہیں ہیں تو ویسے شور شرابہ مچا لے. میرا نہیں خیال کہ اسمبلی میں یا پارلیمان میں شور مچا کر نواز شریف صاحب کو مجبور کیا جا سکتا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں. استعفیٰ لینے کا ایک ہی طریقہ ہے، یا تو کراچی سے پشاور تک سڑکوں پہ آ جائیں، یعنی موجودہ حالات، یا پھر یہ ہے کہ انتظار کریں جہاں پر اتنا صبر کیا ہے. ایک ذرا صبر کے فریاد کے دن تھوڑے ہیں. جی آئی ٹی نے رپورٹ دے دی ہے اور فوکس کریں کہ سپریم کورٹ کو کہیں کہ جناب آپ ڈائریکٹ اپلائی کر دیں 62-63، ٹھیک ہے نا، اور اس کے تحت انہیں آپ خائن اور جھوٹا ثابت کر کے پہلے فارغ کریں، باقی وہ کورس بنے اور اسی کو وہ دفاع کرتے رہے. اس صورتحال میں میں اسی لیے آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اس میں 62-63 کی ڈائریکٹ اپلیکیشن سے نواز شریف صاحب جب فارغ ہوں گے تو عمران خان صاحب کا قصہ تو چل رہا ہے، مزید بہت سارے آئیں گے. لیکن نصر صاحب ایک بنیادی سوال ہے جو کہ عوامی اور سیاسی حلقوں، تمام حلقوں میں ہی جو ہے کافی زیادہ تشویش اور ایک جو ہے نا وہ تجسس آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے، یہ کب ہوگا، پروسیس کنکلوڈ ہوگا، بڑے عرصے سے چل رہا ہے. تو کیا رف ایسٹیمیٹ کیا ہے، کتنا ٹائم یہ پروسیس لے سکتا ہے جو ابھی چل رہا ہے اس میں حتمی فیصلے تک پہنچنے کے لیے؟ بہت افسوس کی بات، ایسی پیش گوئیاں تو آپ کے ہر دل عزیز آدمی کرتے ہیں. بھائی کورٹ جانے کس نوعیت کا دیکھیے نا، ٹیکنیکلی پوچھو کہ اندازاً نہیں پیارے، ایک عام آدمی جاننا چاہتا ہے. آپ پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، آپ ایک مقدمے کا صرف فیصلہ نہیں کر رہے ہیں، آپ آنے والی نسلوں کے لیے خود سپریم کورٹ کے ججز نے کہا تھا کہ جی آنے والی نسلیں یاد کریں گی، اور پھر اس میں پریسیڈنٹس طے ہونے ہیں نا، سیٹ ہو جانے ہیں. کہ دیکھیں نا، میں تو آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ فرض کیجئے برطانیہ کے ایک اخبار میں اسد عمر صاحب کے بارے میں ایک سٹوری چھپ جاتی ہے،
मैं उसको लेकर सीधा बराह रास्त चला जाऊंगा सुप्रीम कोर्ट में और मैं ये कहूंगा कि जनाब अगर आपने वो पैनामा पेपर्स आए थे उनकी बुनियाद पर अगर नवाज शरीफ साहब को तलब किया, JIT बनी, तो सर व्हाई नॉट नाउ? वो गुंजाइश नहीं रहेगी ना। एक चूंकि आपने तो खुद रास्ता बना दिया, बिल्कुल, अब ये रास्ता बन गया, आने वाले इस तरह के केसेस के लिए एक रास्ता मुतय्यन हो जाएगा। अच्छा, और इसी तरह रहे तो कम से कम इस वक्त जो है 342 अराकीन है या 44? 342। हाँ, 342 में से अल्लाह का नाम लेकर आप बहुत आसानी से 100 बंदा तो फारिग करवा सकते हैं। और अगर उसमें JIT की मदद शामिल हाल हो तो आप 150 तक भी ले जा सकते हैं, ज्यादा भी हो सकते हैं। हाँ, 150 तक आप ले जा सकते हैं। ठीक है ना बात? अब इस बात के बारे में जब सोचने का वक्त होता है उस वक्त हमारे ये जालिम सियासतदान सोचते नहीं हैं। इन्होंने पूरे आइन को रिव्यू किया, 18वीं तरमीम जिसके ढोल बजाते हैं। बिल्कुल, तो यार 62-63 को भी देख लेते। मेरी तो दानिश में किसी भी इंसान के लिए मेरे मुंह में खाक, मैं ये कहता हूं कि उसके बारे में वो बात करना कि वो सादिक और अमीन सिर्फ एक हस्ती पे जचता था, जिसका तो भाई मैं अपने आप को उनका नाम लेने के भी काबिल नहीं। जैसे कि एक जी, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, उस्मान बात कर रहा हूं जी, लंदन से। लंदन से जी भैया, फरमाइए। मेरा क्वेश्चन बस इतना सा है कि जब बुरहान पैदा होना है नेक्स्ट, तो फिर उसको टेक ओवर किसने करना है? बुरहान क्या अभी पैदा नहीं हुआ? पॉलिटिकल बुरहान नहीं, अभी तो स्टार्ट हुआ ना। अच्छा, अभी स्टार्ट हुआ है। अभी भी आपके ख्याल में स्टार्ट है? अब तो काफी मेरा ख्याल है कि अपने आखिरी लम्हात में पहुंचेगा तो कवर कौन करेगा? कवर करने के लिए भैया बहुत इदारे हैं, ऐसी कौन सी बात है? इससे पहले भी इस पे बुरहान पे ना घबराया करें, कोई ऐसी बात नहीं है। वो अभी तो मियां साहब बहुत डटे में कि मैं नहीं छोड़ूंगा, वो छोड़ेंगे तो कोई और कवर करेगा, तो वो फिर क्या पता उनकी पार्टी के अंदर से कोई टेक ओवर कर ले। कौन करेगा भाई? ये चौधरी निसार अली खान साहब के इर्द गिर्द जा रहे हैं काफी लोग, क्योंकि उनके बारे में समझा जाता है कि शहबाज साहब के भी दोस्त हैं, उनकी हुब्बुल वतनी भी बिल्कुल परफेक्ट है, चक्री के हैं, मार्शल रेस है माशाल्लाह। 1 मिनट पहले कॉल एक ले लें। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। बरकत अली बोल रहा हूँ पेशावर से। जी बरकत अली साहब, माशाल्लाह सर, आपको तो हम बड़े शौक से सुनते हैं, बड़े अच्छे तजज़िया करते हैं आप। मैंने ये कहना था, ये जो नवाज शरीफ की फैमिली के बारे में इतने सारे इंकशाफात हुए हैं और इतने सारे चीजें निकल आई, हाँ। तो एक इज्जत भी कोई चीज होती है, अगर उस पर थोड़ी सी साख आ जाए तो मतलब बंदे को स्टेप डाउन होना चाहिए और किसी और को आगे ले आना चाहिए। हाँ। ताकि नहीं, लेकिन देखिए उसमें देखिए लेट्स बी, हम लोग चूंकि गेस्ट नहीं होते ना, तो हमें दूसरों का पॉइंट ऑफ व्यू भी देना चाहिए। जी जी। मैं बार बार इसरार किए चला जा रहा हूं कि जी मियाँ साहब को इस्तीफा दे देना चाहिए, तो मुझे आज ही एक साहब जो उनके बहुत ज़्यादा मतवाले हैं, उन्होंने फ़ोन करके मुझसे गिला किया। उन्होंने कहा साहब, हमारे ख्याल में इस मौके मियाँ साहब का इस्तीफ़ा देना दर हकीकत एडमिशन होगा कि JIT ने उन पर, उनके बच्चों पर, उनके ख़ानदान पर जो इल्ज़ामात लगाए हैं वो दुरुस्त हैं, और वो शर्म के मारे उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। तो इससे बेहतर है वी विल रादर कंटेस्ट, और हम अपनी पोजीशन को विंडिकेट करेंगे। मैं ज़ाती तौर पर अगरचे इस पोजीशन से इत्तेफाक नहीं करता, लेकिन उनकी ये सोच है। ठीक है जी, एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ इमरान खान साहब की, जो दूसरों के एहतसाब की बात तो करते हैं लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उनसे भी हिसाब मांग लिया है। बात होगी छोटे से ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नसरुल साहब, ये इमरान खान साहब दूसरों के हिसाब तो मांग रहे हैं, लेकिन अपना हिसाब उनसे अदालत बार बार मांग रही है, चाहे वो पार्टी फंडिंग का केस हो या फिर उनके ज़ाती जो उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं उससे मुतल्लिक हो, कमाई से। आज फिर सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें कहा कि अपनी आमदनी और उनकी जो कमाई है क्रिकेट से, वो उसका हिसाब दें, और लंदन के फ्लैट से मुतल्लिक भी जो उसकी ख़रीद थी उसकी तफसीलात भी मांगी। ख़रीद नहीं, देखो ये तो देख मेरे भाई, अब एक मसला ये है कि रास्ता आपने बनाया है ना खुद, बिल्कुल, तो आप क्यों ये फ़र्ज़ कर देते हैं कि जो घड़ा आपने मेरे लिए कॉमिक्स होती हैं, कराची से कॉल, अस्सलाम वालेकुम,
हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर। सर मेरा नाम नसीम है, कराची से बात कर रहा हूँ। सर पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, मेरा किसी भी पार्टी से ताल्लुक नहीं है, क्योंकि मैं नहीं समझता कोई भी पार्टी इस काबिल है जिसे वोट दिया जाए। इतने करप्ट लोग हर पार्टी में भरे पड़े हैं। हाँ। लेकिन ये एक ही पार्टी का एहतसाब हो रहा है 1 साल से। भाई बाकी करप्ट लोगों को कौन सजा देगा और कब देगा? मुख्तलिफ स्कैंडल्स में पकड़े भी जाते हैं, फिर उनकी रिहाई हो जाती है, उनके खिलाफ कुछ साबित ही नहीं होता। बता रहा इस जमहूरियत से तो फिर डिक्टेटर। हाँ, डिक्टेटर्स भी, लेकिन वो भी नहीं करते ना यार, वो भी एनआरओ कर लेते हैं, जुबान से अदा करते ही कॉल कट की पड़ी, वो भी एनआरओ कर लेते हैं ना। क्या करें, जाएं तो जाएं कहाँ। एक इस्लामाबाद से कॉल। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। नुसरत साहब ठीक ठाक हैं आप? जी अभी तक। अच्छा जी, मेरा क्वेश्चन है कि अभी ये जो आज जो वफाकी वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, हाँ हाँ, उन्होंने कहा कि हम इस फैसले को जो है ना वो चैलेंज करेंगे समाज से पहले। हाँ, तो ये मंडे का इंतजार नहीं करेंगे? तो ये से पहले ये आपकी क्या राय है कि ये? मैं भैया अभी समर साहब के साथ, मेरा ख्याल है आप हमारा पहला प्रोग्राम का हिस्सा नहीं देख पाए। मैं यही जो है इनके साथ जानने की हम मगजमारी कर रहे थे कि ये चैलेंज तो करने के लिए मंडे को इन्हें तो हर सूरत में अपना जवाब तो देना है ना भैया मंडे को। तो अगर ये चैलेंज करेंगे, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और पीर से पहले जाएंगे, तो शायद कोई नई पिटिशन लेकर जाएंगे। मुझे खदशा है, मुझे शक है अगर इससे पहले, वरना मंडे को जाएं जो कि दिन इनका मुतय्यन है, और खूब अच्छी तरह सोच समझ कर 7 दिनों में अपना जवाब तैयार करें। लाहौर से कॉल है जी। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, नसीमुल अज़ाइदी लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी भैया। ये पूछना चाह रहा हूँ कि जेआईटी की रिपोर्ट के बाद एहसन इकबाल साहब ने जो नवाज कहा है कि हम इसको रद्द करते हैं, क्या ये तौहीन अदालत नहीं है? नहीं, ये बिल्कुल नहीं है। राइट दिया उन्हें। बिल्कुल नहीं है। जेआईटी को अपॉइंट किया था सुप्रीम कोर्ट ने, तफ्तीश कर लिए। राइट सर। वो जो नतायज लेकर आई है उसके बारे में मुझे ये कहने का हक है। अगर वो फर्ज करे कि फिर वो, वरना पीर को क्यों तारीख रखी गई है? जेआईटी की रिपोर्ट आई थी, अदालत काली कहते हैं एक्सेप्टेड, ओके फाइन, मिस्टर नवाज गो होम। वो तो आपके पास कंटेस्ट करने का हक होता है ना, कि ये तो नहीं है ना कि पुलिस ने अगर मेरे खिलाफ एक एफआईआर लिखी है फर्द जुर्म की, तो मैं कहूँगा जी मैं नहीं मानता ये। सब लोग उसे मिक्स भी करते हैं कि ये जो जेआईटी की रिपोर्ट है ये फैसला नहीं है, इस रिपोर्ट की बिना पे सुप्रीम कोर्ट में फैसला देना है। क्योंकि यार मेरे जैसे इंतहाई पढ़े लिखे आदमी 8 से 9 तक बैठे जो होते हैं कौम को गुमराह करने के लिए। खुदा हाफिज। चलिए जी, ठीक है जी, वक्त खत्म हो गया है। आज के शो में इतना ही। फीडबैक जरूर दीजिएगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।